अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुशामदीद कहते हैं जनाब। आज का प्रोग्राम रीसेट। आप सोचेंगे ये रीसेट क्या चीज़ है? तो जनाब रीसेट ये चीज़ है कि आपके ज़हनों में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हुआ करती हैं जो आपको कायल किए रखती हैं, जो भी आपका नुक्ता नज़र हो। लेकिन बसा औक़ात ऐसा होता है जनाब आली कि वो जो भी नज़रियात हों, ख़यालात हों, मालूमात हों, वो शायद उतनी मस्बत, उतनी तहक़ीक़ शुदा, उतनी एक्यूरेट ना हों जितना कि उनको आइडियली होना चाहिए। आपके साथ मेरा ये जो सिलसिला होगा गुफ्तगू का, इसमें मैं आपकी तवज्जो ऐसे ही कुछ मामलात और मामूलात की तरफ दिलवाना चाहूँगी कि जिनके बारे में हम ज़्यादा सोचो विचार नहीं किया करते। पाकिस्तान में इस वक़्त जो मौजूदा मारूज़ी हालात हैं, वो हमें इस बात पे गौर व फ़िक्र करने पे ग़ालिबन मजबूर करने लगे हैं कि क्या हुआ जो हमने 75 साल पाकिस्तान की सियासी, समाजी, माशरती ज़िंदगी में रहने के बावजूद अपनी बहुत सारी तयशुदा मनाज़िल तय नहीं की। इसमें बहुत से मामलात शामिल हैं। इनमें हम जिस वक़्त क़याम पाकिस्तान के अमल से गुज़रे थे, उस वक़्त के जो हालात थे इर्द-गिर्द, जो सियासी रुझानात थे, उनके बारे में भी बहुत सी बातें हो सकती हैं। उनके बाद क़याम पाकिस्तान के बाद जिस तरह मामलात आगे बढ़े, जो हमारा सियासी मैदान सजा, जो हमारा आइनी तसलसल रहा, जिस तरह से हमने आइन साज़ी का अमल जो था उसको पाए तकमील तक पहुँचाया। पाकिस्तान ने 3 आइन देखे। 2 आइन पहले जो थे वो 1973 के आइन के बाद बहुत सारी चीज़ें उनमें 1973 के आइन में बहुत सारी चीज़ें गुज़िश्ता जो आइन थे उनकी भी थी, लेकिन वो मामला जो है इत्तफ़ाक़ राय से आगे की तरफ बढ़ा। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? उसके बाद ये हुआ कि जो हमारा आइनी सफ़र था इसमें बेशुमार तरमीमात भी आईं। वो तरमीमात कहीं-कहीं जो है निशाना-ए तनक़ीद बनी। लेकिन ये सिलसिला चलता रहा, ये सिलसिला आज भी जारी है कि जब भी कोई महसूस होती है कमी या कजी, तो आइन में तरमीम कर दी जाती है। ये सिलसिला जो अब तक चल रहा है, इसके बारे में भी हम ज़रूर बात करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान में बसने वाले तमाम पाकिस्तानियों को जोड़ने वाला यही एक दस्तावेज़ है। इस पर जब तक बात नहीं होगी, इसके इतलाक़ पर, इसकी जितनी शिक़ें हैं, उनके बारे में हम गुफ्तगू नहीं करेंगे, उन शिक़ों की एप्लीकेबिलिटी को चेक नहीं करेंगे, मेरा ख़्याल है कि हमारी गुफ्तगू अधूरी रहेगी। ख़ैर, ये तो एक एंगल हुआ हमारी समाजी या माशरती ज़िंदगी का। इसके अलावा भी हम बाहमी तौर पे आपस में किस तरह से अपने रिश्तों को उस्तवार करते हैं। कौन-कौन सी ऐसी हमारे ज़हनों में जजमेंट्स होती हैं कि जिनसे हम मजबूर हो जाते हैं किसी दूसरे को चेक करने पे, किसी दूसरे को अपने मयार के मुताबिक रद्द या तस्लीम करने पे। बहुत सी इसमें फ़रसूदा रिवायात भी आ जाती हैं। बहुत सारी, मतलब जिस भी एंगल से बात की जाए, ग़ालिबन वो कम है, क्योंकि इंसानी मुआशरा तग़य्युर पसंद होता है, वो तबद्दुल पसंद होता है, उसमें तब्दीली हर वक़्त पैदा होने की गुंजाइश भी होती है, और वो तब्दीली और उसके असरात जो हैं वो इर्द-गिर्द नज़र भी आते हैं। लेकिन अफ़सोसनाक बात मैं कुछ अगर शेयर करूँ कि ये तब्दीली पाकिस्तान में कोई बहुत ज़्यादा मस्बत असरात अमूमन देखा गया कि नहीं छोड़ पा रही। अब इसकी भी बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं कि पाकिस्तान तालीमी मैदान में कहाँ खड़ा है। तालीमी और जो माशरती जो रिश्ता है आपस में दोनों का, कि मुआशरे का तालीम के फ़ुक़दान से या तालीम की तरवीज से क्या बेहतरी और तनज़्ज़ुली की मनाज़िल तय करता है, उस बारे में भी बात होगी। फिर हम अगर सियासी मैदान में चले जाएँ, तो हम ये देखेंगे कि एक बहुत बड़ा तबक़ा जो है वो सियासतदानों से ज़रा-सा नाराज़ नज़र आता है। क्यों नज़र आता है? उस बारे में भी बात होगी। फिर सियासी जिद्दोजहद या जस्तजू की जब बात होती है, तो सिविल सुप्रीमेसी की बात होती है। अफ़वाज पाकिस्तान के किरदार पे बात होती है कि किस तरह से जो कुछ ताले आज़मा इस इदारे में रहते हुए
قابض ہوئے، سیاسی نظام پر قابض ہوئے، مارشل لاز کی میں بات کر رہی ہوں، اس کے بعد کس طرح سے معاشرتی لیول پر، سماجی لیول پر ہمیں مختلف قسم کے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا، جن میں ہم اگر انٹرنل اور ایکسٹرنل سیکیورٹی کی بات کر لیں، ان تمام معاملات کے حوالے سے پالیسی فریم ورک کی بات کر لیں، تو ہم دیکھیں گے کہ بڑے دوررس نتائج جو ہیں اس پورے اس عرصے میں مرتب ہوتے ہوئے ہم نے دیکھا اپنے اطراف۔ تو قصہ مختصر کرتے ہوئے آپ سے یہ بات کروں گی کہ پاکستان میں جس طرح سے معاملات کو چلایا جا رہا ہے، جس طرح سے معاملات چل رہے ہیں، ان کے بارے میں اب ذرا بیٹھ کے سوچ بچار کرنے کی ضرورت ہے۔ ہر طبقہ فکر جو ہے وہ اس وقت تھوڑا سا پریشان نظر آتا ہے۔ مزدور کو وقت پہ اس کی اجرت نہیں ملتی، اسی طرح سے کسی بھی قلم کار کے بارے میں اگر ہم بات کر لیں تو اس کو بھی وقت پر روزگار کے نہ تو مواقع مل پا رہے ہیں، نہ اس کو جو اس کی ارننگ ہے وہ بر وقت مل پا رہی ہے۔ اسی طرح اطراف میں نظر ڈالتے ہوئے چلے جائیں تو ہم دیکھیں گے پروفیشنلز تھوڑا سا پریشان نظر آتے ہیں، محنت کش طبقہ پریشان نظر آتا ہے، ہمارے کسان اور ہمارے ہاری پریشان نظر آتے ہیں۔ اس پریشانی کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ ہم اسی طرح کے معاملات پہ دی ریسیٹ میں آپ سے گفتگو کیا کریں گے، آپ کے سامنے کچھ سوالات رکھا کریں گے، کوشش کریں گے کہ ان کے جوابات ہم خود بھی دے پائیں اور آپ کی رائے بھی اس پروگرام میں شامل کرتے رہیں گے وقتاً فوقتاً۔ اس وقت پاکستان میں ایک ہوا ہے اور وہ ہوا ہے کہ جناب انتخابات ہونے یا انتخابات نہیں ہونے۔ کچھ حلقوں کا کہنا یہ ہے کہ پاکستان میں اس وقت کے جو معاشی حالات ہیں وہ آپ کو روکیں گے عام انتخابات کی جانب جانے سے۔ ایک مکتبہ فکر یہ کہہ رہا ہے کہ اگر آپ نے معاشی طور پر ملک میں استحکام لانا ہے تو پھر آپ کو الیکشنز کی طرف جانا پڑے گا۔ تو یہ ایک عجیب چکن اینڈ ایگ سچویشن ہے، کیچ 22 ہے، اس پر بھی بات کریں گے، کوشش کریں گے کہ کچھ اور ایکسپرٹس کی رائے بھی ان تمام معاملات کے حوالے سے اپنے پروگرام میں شامل کریں، اور اس کے بعد کوئی ایسی ایک مثبت رائے قائم کی جائے کہ معاملات کو لے کر کس سمت میں جانا ہے۔ معاشی ترقی اسی وقت ممکن ہے جناب عالی کہ جب تک آپ سیاسی میدان میں استحکام پیدا نہ کر لیں، لیکن وہی والی بات ہے کہ کچھ ہمارے ہاں سیاسی قوتیں ہمیں لگتا ہے کہ اس پورے نظام کو لپیٹنے کے درپے ہیں۔ تو یہ تمام ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، ان کے بارے میں وقتاً فوقتاً جیسے جیسے خبریں آتی جاتی ہیں، جو ڈیولپمنٹس ہوتی رہتی ہیں، جو بھی ارد گرد ہمارے ہاں ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لے دے کی سچویشن پیدا ہوتی ہے، اس پہ رائے زنی کرتے رہیں گے۔ تو جناب ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو یقیناً آپ اس طرح سے چاہیں گے کہ اس کا انتظار کریں، اور جب آپ کے سامنے ہماری یہ کوشش آئے گی تو ہم چاہیں گے کہ آپ اس کو سراہیں بھی، اور نہ صرف سراہیں بلکہ اپنی قابل قدر رائے سے آگاہ بھی کیجیے۔ تو جناب اس وقت بس آپ سے اجازت لوں گی، کیونکہ طویل گفتگو مجھے کرنا ذاتی طور پہ کچھ پسند نہیں ہے۔ طویل گفتگو سے حاصل حصول کچھ خاص نہیں ہوتا، صرف ذہن ہی الجھتا ہے۔ تو آج کی نشست سے یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں آپ کے سامنے لانے کی میں نے صحیح کی کاوش کی۔ امید ہے جناب کہ آپ ہمارے ساتھ اسی طرح سے جڑے رہیں گے، ہمارے ساتھ شامل رہیں گے، اس کوشش میں ہمارا ساتھ دیں گے۔ اور اگر آپ کے اذہان میں، آپ کے ذہنوں میں کوئی ٹاپکس ہوں، کوئی سوالات ہوں، کوئی تجاویز ہوں تو ان کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں۔ تو جناب اپنا خیال رکھیے گا۔ آئندہ جب میں آپ کے سامنے اپنا پروگرام لے کر آؤں گی تو کچھ جو نکات ہیں ان پر بات کروں گی، اور چاہوں گی کہ آپ تک ان نکات کو ذرا دوسرے اینگل سے پیش کیا جائے، کیونکہ ریسیٹ کا مطلب یہ ہے کہ پہلے سے ہونے والی کچھ چیزوں کو دوبارہ سے ریویو کیا جائے، دوبارہ سے ان کا جائزہ لیا جائے، اور ان پر کچھ بھی ایسا سوچا جائے جو کہ کچھ پہلے سے مختلف ہو۔ تو جناب خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت لیتی ہوں، اللہ حافظ۔